बेटी पैदा हुई तो शोहर ने नफरत में बेटी को घर के सहन में गड़ा खोद कर दफन कर दिया और मुझे साथ लेकर अमेरिका चला गया। मैंने झगड़ा किया तो शोहर ने मुझे बहुत मारा और कहा कि तुम्हें भी बेटी के साथ ही दफन कर दूंगा। मैं मजबूर होकर खामोश हो गई, मगर दिल में बेटी की याद दहकती रही। 11 साल बाद जब मैं वापस आई तो मैं दौड़कर इसी जगह गई जहाँ बेटी को दफन किया गया था। मगर वहां पहुंचकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि आधी रात का वक्त था। मैं गहरी नींद में थी जब मैंने वो ख्वाब फिर से देखा जो कई सालों से मुझे देख रहा था। ख्वाब में एक गैर वाज़िह बच्चे का चेहरा नजर आता था और उसके रोने की आवाज़ें मेरे कानों में गूंजती थी, जैसे कोई मुझे माँ कहकर पुकार रहा हो और फिर उसे मुझसे दूर कर दिया जाता हो। अचानक मेरी आंख खुल गई, मैं उठकर बैठ गई। मेरा सांस तेज था, दिल की धड़कनें बेकाबू थी। यह ख्वाब मुझे सालों से नजर आ रहा था और हर बार की तरह इस बार भी मैं शदीद तकलीफ में थी। मैंने अपने पहलू में सोए हुए शोहर की तरफ देखा। इनकी नींद पुरसकून थी, उनके चेहरे पर इत्मीनान था, जैसे कुछ हुआ ही न हो। इन पर कोई असर ही नहीं पड़ा। मैंने रोते हुए कहा, मोहसिन, आपने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। आपने बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। मैं एक बार फिर बिखर गई, मगर मुझे संभालने वाला कोई नहीं था। अगले दिन मैंने हमेशा की तरह दिन का आगाज किया। मेरे शौहर ने मुस्कुराते हुए नाश्ता किया और दफ्तर चले गए। मैं पूरा दिन इसी ख्वाब के बारे में सोचती रही। तन्हाई मुझे काट खाती थी। काश मेरी बेटी मेरे पास होती। इससे आगे सोचना मेरे लिए मुमकिन नहीं था। हर ख्याल के साथ एक नई तकलीफ मुझे झंझोड़ देती। शाम हो गई, काफ़ी वक्त गुजर गया, मगर मेरे शौहर घर नहीं आए। इनका नंबर मुसलसल बन जा रहा था। मैं इंतहाई परेशान हो गई। तभी मोबाइल पर एक अनजान नंबर से कॉल आई। वो मेरे शौहर का दोस्त था। उसने बताया कि मेरे शौहर का एक्सीडेंट हो गया, मगर वो खतरे से बाहर हैं। मैं कैसे बेफिक्र हो सकती थी। मैं फौरन अस्पताल पहुंची। वहां जाकर पता चला कि हकीकत इसके बताए हुए से कहीं ज्यादा संगीन है। उन्हें बहुत चोटें आई थी। टांग, बाजू, सर सब जख्मी थे। कुछ वक्त तक वो चलने फिरने के काबिल भी न थे। मुझे देखकर इनकी आंखों में आंसू आ गए। वो मेरा हाथ पकड़ कर कहने लगे, मैं ठीक हूँ नाजिया, तुम फिक्र मत करो। अल्लाह ने मुझे नई जिंदगी दी है। मैं मौत को करीब से देखकर आया हूँ। तुम इस तरह ना रो, तुम्हारा रोना मेरी तकलीफ बढ़ा रहा है। मैंने खुद को मुश्किल से संभाला और फिर जी जान से इनकी खिदमत की। मेरी तवज्जो से वे कुछ ही दिनों में बेहतर हो गए, मगर मैंने महसूस किया कि इनके रवैये में बड़ी तब्दीली आ गई थी। वो अक्सर गुमसुम रहते, किसी सोच में डूबे हुए। एक दिन आधी रात को इनको रोने की आवाज़ पर मेरी आंख खुल गई। मैं घबरा कर उठी। मोहसिन, क्या हुआ? आप रो क्यों रहे हैं? तबीयत ठीक है? दर्द तो नहीं हो रहा? मैं डॉक्टर को फ़ोन करूं? वो रोते हुए मुझे गले लगाकर कहने लगे, नाजिया, मुझे वो रात याद आ रही है। मैंने अपनी बेटी के साथ वो सब क्यों किया? मैंने अल्लाह की रहमत को खुद से क्यों दूर किया? काश मैं ये सब ना करता। काश तुम मुझे रोक लेती तो आज ये सब ना होता। आज हमारी बेटी हमारे पास होती। 11 सालों में पहली बार उन्होंने इस मौजू पर मुझसे बात की थी। मैं सब भूलकर इनके दुख के साथ बह गई। मैंने इनके आंसू पूछे। वो कहने लगे, शायद इसी पर अल्लाह हमसे नाराज़ हो गया, इसीलिए दोबारा हमें औलाद न दी। अल्लाह ने हमें खुशखबरी के काबिल नहीं समझा। मैं दिल में कह रही थी कि ये सब इनके अपने गुनाह का नतीजा है, मगर इनकी हालत देखकर मैंने वो लफ्ज़ ज़ुबान पर नहीं लाए। अब हर रोज़ यही होने लगा था। वो आधी रात को उठ बैठते और रोने लगते। कहते, ख्वाब में इस लड़की के रोने की आवाज़ आती है, जैसे वो मुझे पुकार रही हो कि मेरा क्या कसूर था जो आपने मुझे जिंदा दफन कर दिया। आखिर क्यों? इनकी ये हालत देखकर मेरे भी आंसू बहने लगते। अब वो बार बार कहते थे, चलो हम वापस पाकिस्तान चलते हैं, अपने इसी घर में जहाँ हमारी बेटी है। इनकी हालत पागलों जैसी हो गई थी। हर वक्त पछतावा, निदामत इन पर सवार थी। मैं ना जाना चाहती थी, मगर इनकी जिद के आगे हमेशा की तरह मजबूर हो गई। इस घर में मेरी खुशियाँ भी थी और वो खौफनाक दिन भी जब मेरे सामने सब हुआ था, मगर मुझे इनके साथ जाना ही था। उन्होंने अमेरिका की सारी जायदाद बेच दी। कहते थे, मैं अब इस साथ मुल्क में नहीं रह सकता। इसने मुझसे मेरी इंसानियत छीन ली। मैं गलत रास्तों पर चल पड़ा। मैंने बहुत गुनाह किए, बहुत लड़कियों को धोखा दिया, मगर अब नहीं। मैं टूट चुका हूँ। अब मैं सिर्फ अपने घर वापस जाना चाहता हूँ। मुझे खुशी थी कि वो सुधर गए थे। हमारी वापसी का सफ़र शुरू हुआ। मैं जहाज़ में बैठी तो अपने माजी में खो गई। मैं इस वक्त FA पार्ट 2 की नादान सी लड़की थी। एक दिन मैं अपनी सहेलियों के साथ पैदल घर जा रही थी जब मैंने नोट किया कि एक गाड़ी मुसलसल हमारे पीछे आ रही है। मैंने चंद बार पीछे मुड़कर देखा। मेरी सहेलियों ने भी बुरा सा मुंह बनाकर कहा, मगर मैंने इसे वहम समझकर नज़रअंदाज कर दिया। एक दिन वो गाड़ी मेरे सामने आकर रुक गई। मैं बुरी तरह घबरा गई। एक नौजवान निकलकर मेरे सामने आ खड़ा हुआ। वो बहुत ही स्मार्ट और अमीर लग रहा था। इसकी गहरी आंखें मेरे चेहरे पर जमी थी,
جیسے وہ مجھے پہلی بار نہیں بلکہ بہت عرصے سے جانتا ہو۔ میں گھبراہٹ میں وہاں سے جانے لگی تو اس نے میرا راستہ روک لیا اور پوچھا، کیا نام ہے تمہارا، کیا کرتی ہو؟ میں نے فوراً نظریں جھکا کر کہا، دیکھیے میرا جو بھی نام ہے اس سے آپ کو کیا لینا دینا، میں ایک شریف اور غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں، اب بار بار میرے راستے میں مت آیا کرے، میرے لیے مسئلہ ہو جائے گا۔ میری بات سن کر وہ ہنس پڑا اور بولا، مجھے یہ بتاؤ تم کسی کو پسند تو نہیں کرتی؟ اس کی بات سن کر میرا چہرہ شرم اور غصے سے سرخ ہو گیا۔ میں نے کہا، آپ حد سے بڑھ رہے ہیں، میں آپ کو جانتی تک نہیں اور آپ اتنے بیہودہ سوالات کر رہے ہیں۔ میری سہیلی نیلم نے میرا بازو پکڑا اور گھسیٹ کر آگے لے گئی، کہنے لگی، کیا پاگل ہو گئی ہو؟ کیوں اس آدمی کے منہ لگ رہی ہو؟ اگر محلے والوں نے دیکھ لیا تو ہمارا جینا حرام ہو جائے گا، اپنی بدنامی کے ساتھ مجھے بھی مرواؤ گی۔ میں نے نیلم کی بات مان کر قدم تیز کر دیے۔ کچھ دن گزرے تو ہمیں لگا کہ شاید وہ گاڑی میرا پیچھا کرنا چھوڑ چکی ہے۔ میں نے سکون کا سانس لیا، مگر یہ سکون زیادہ دیر نہ چلا۔ اس دن جب میں گھر آئی تو وہی گاڑی میرے گھر کے سامنے کھڑی تھی۔ میں اور نیلم دونوں کے چہرے سفید پڑ گئے۔ یہ میرے گھر کیسے پہنچ گیا؟ کیا شکایت لگانے آیا ہے؟ اس دن جو میں نے اسے ڈانٹا تھا، نیلم نے ڈرتے ہوئے کہا، اللہ خیر کرے، اگر اس نے کوئی غلط بات کر دی تو تمہارے ابو تو کسی کو نہیں چھوڑتے۔ میں سہم کر آہستہ آہستہ گھر میں داخل ہوئی تو امی کا چہرہ خوشی سے دمک رہا تھا، اور جب میں کچن میں آئی تو ڈر کے مارے میرا دل بیٹھ گیا، کیونکہ میں نے کچن کے دروازے کے پاس سے گزرتے ہوئے اسی لڑکے کی آواز سنی۔ وہ کہہ رہا تھا کہ میں دنیا میں اکیلا ہوں، میرے ماں باپ ایکسیڈنٹ میں مر گئے، اس لیے میں خود رشتہ لے کر آیا ہوں۔ میں آپ کی بیٹی کو بہت خوش رکھوں گا، اسے کبھی کسی چیز کی کمی نہیں ہونے دوں گا۔ تب مجھے یقین ہو گیا کہ وہ میرے گھر رشتہ لے کر آیا ہے۔ امی نے بھی اس بات کی تصدیق کر دی۔ میں شوق میں تھی، یہ کیسے ممکن تھا؟ محض چند بار دیکھ کر وہ مجھ سے شادی کرنے کا فیصلہ کیسے کر سکتا ہے؟ مجھ میں ایسی کیا خاص بات تھی؟ میں ایک غریب گھر کی لڑکی اور وہ دیکھنے میں بہت امیر۔ امی ابو نے زیادہ سوچنے کا موقع ہی نہیں دیا، میری رضا جانے بغیر محسن کے ساتھ میری شادی طے کر دی۔ 1 مہینے کے اندر اندر میں دلہن بن کر اس کے گھر آ گئی۔ دل میں ہزاروں وسوسے لیے، مگر محسن کی محبت نے میرا ہر ڈر ختم کر دیا۔ وہ میرا بہت خیال رکھتا تھا، اتنی بڑی حویلی، اتنے نوکر، مجھے کوئی کام ہی نہیں کرنا پڑتا تھا۔ شام کو وہ مجھے گھمانے لے جاتا تھا۔ جلدی مجھے خوشخبری بھی مل گئی کہ میں ماں بننے والی ہوں۔ محسن بہت خوش تھا، مگر ایک دن اس نے عجیب بات کہی کہ اسے بیٹی نہیں چاہیے، اسے صرف بیٹا چاہیے۔ اس نے کہا، اگر بیٹی ہوئی تو وہ اسے مار ڈالے گا۔ میں اس کی بات سن کر پتھر کی ہو گئی۔ بیٹا نعمت ہے تو بیٹی رحمت، مگر محسن کا چہرہ خوفناک ہو گیا تھا، اور پھر کچھ دیر بعد وہ خود ہی نرم پڑ گیا، معافی مانگ لی، مگر کچھ عرصے بعد اس نے پھر وہی بات دہرائی تو میں خوفزدہ ہو گئی کہ اگر ایسا ہوا تو کیا ہوگا، مگر میں نے خود کو دھوکہ دیا کہ وہ کبھی ایسا نہیں کرے گا۔ مگر جب اللہ نے مجھے بیٹی سے نوازا تو وہ خوش ہونے کے بجائے غصے سے پاگل ہو گیا۔ اسپتال سے گھر پہنچتے اس نے میری بیٹی کو میرے ہاتھوں سے چھینا اور باہر لے گیا۔ میں اس کے پیچھے بھاگی، مگر اس نے صحن میں گڑھا کھود کر میری بیٹی کو زندہ ہی دفن کر دیا۔ میں چیختی رہی، ہاتھ جوڑ کر کہتی رہی، خدا کے لیے ایسا مت کرے، مگر اس پر کوئی اثر نہیں ہوا، اور پھر وہ مجھے گھسیٹ کر اندر لے گیا۔ چند دن بعد وہ مجھے لے کر بیرون ملک چلا گیا۔ وقت گزرتا گیا، مگر میرے دل کی تڑپ نہ کم ہوئی۔ ایک دن میں نے اسے اپنے ایک دوست سے کہتے سنا کہ میں نے اپنی بیٹی اس لیے مار دی کیونکہ مجھے کہا گیا تھا کہ جو گناہ میں کرتا ہوں وہ میری بیٹی بھی کرے گی۔ میں نے عورتوں کو دھوکہ دیا، غلط تعلقات رکھے، اگر بیٹی بڑی ہوتی تو وہ بھی غلط ہوتی، اس لیے اسے مارنا ضروری تھا۔ یہ سنتے ہی میرے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ میرا شوہر زانی تھا اور اپنی بدکاری کی سزا بیٹی کو دے گیا۔ میں نے پوری رات روتے گزاری۔ اس کے بعد ایکسیڈنٹ نے اسے توڑ دیا اور 11 سال بعد ہم وطن واپس آئے۔ میرے ماں باپ مجھے لینے آئے، میں ان کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر روئی۔ اگلے دن ہم اپنے گھر آئے، جیسے ہی میں نے دہلیز پار کی تو میری نظر اسی جگہ پڑی جہاں وہ معصوم دفن تھی۔ میں پلک پر رکھ کر اپنی بیٹی کو پکار رہی تھی، میں روتی جاتی اور مٹی کھودتی جاتی۔ میرے کندھے پر ہاتھ رکھا، پیچھے پلٹ کر دیکھا تو وہاں ملازمہ کھڑی تھی۔ اس کا نام عظمیٰ تھا، وہ پچھلے 21 سالوں سے اس گھر میں کام کر رہی تھی، اب اچھی خاصی بوڑھی ہو گئی تھی۔ اس نے مجھے اپنی باہوں میں سمیٹ لیا اور کہا، آپ اس خالی مٹی میں کیا ڈھونڈ رہی ہو؟ یہ کہہ کر میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، کیونکہ میری قیمتی چیز اسی مٹی میں دفن تھی، میں اسی کو ڈھونڈ رہی ہوں۔ عظمیٰ نے کہا، بی بی جی آپ میرے ساتھ میرے کمرے میں چلیں، آپ کو کچھ دکھانا چاہتی ہوں، کچھ بتانا چاہتی ہوں۔ میں روتے ہوئے اس کے ساتھ اس کے کوارٹر میں گئی۔ تبھی وہاں ایک چھوٹی سی بچی میری نظر پڑی جس کے چھوٹے چھوٹے سنہرے بال پونی میں بندھے ہوئے تھے۔ اس نے سرخ رنگ کا فراک پہنا ہوا تھا اور ہاتھ میں کاپی پکڑے اسکول کا کام کر رہی تھی۔ اس بچی کو دیکھ کر میں ٹھٹک گئی۔
इसकी शक्ल मुझसे और मेरे शौहर से बहुत मिलती थी। जब इसने गौर से मेरी तरफ देखा तो मेरा दिल जैसे रुक सा गया, क्योंकि इसकी आंखें बिल्कुल मेरे शौहर जैसी थी। इसके होंठ पर तिल था जो मेरी बच्ची के चेहरे पर भी था। मैंने गौर से उसे देखा, कितनी प्यारी थी। मैं इसके पास भागी, उसका चेहरा हाथों में लेकर बहुत ज्यादा प्यार करने लगी। मैं रोती जाती और कहती जाती, ये बच्ची कौन है, किसकी है। तब उस्मा ने कहा, बीबी जी आपकी अमानत है, जिसे आप मिट्टी में ढूंढ रही थी। इसे मैंने मिट्टी से निकालकर एक मोती में डाल दिया। देखें कितनी प्यारी है, और इसकी तरबियत भी मैंने बहुत अच्छी की है। मैं हैरत से सर उठाकर इसे देख रही थी। उस्मा ने कहा, इस रात जब साहब जी ने बच्ची को दफन किया और आप रो रही थी, मैंने सारा मंजर देखा। बाकी मुलाजिम सो रहे थे। मैं पिछले कई सालों से औलाद के बिछड़ने के गम में मुब्तला थी। मैं जानती थी औलाद के बिछड़ने का गम क्या होता है। अल्लाह ने मुझे औलाद नहीं दी थी, मगर मेरे दिल में औलाद की ख्वाहिश ज़रूर रखी थी। जैसे ही आप लोग वहाँ से गए, मैं बच्ची को लेकर जल्दी से क्वार्टर में गई। अल्लाह का शुक्र कि बच्ची बच गई। मैंने उसे डॉक्टर के पास लेकर गई और फिर घर वापस आकर अपने क्वार्टर में छुपा दिया। मैंने साहब जी से कहा, कुछ दिन गांव जाना है, एक शादी है। साहब जी ने मुझे छुट्टियां दे दी। मैं बच्ची को लेकर गांव गई, कुछ दिन वहां रही। जब पता चला कि आप लोग यहाँ से चले गए, मैं बच्ची को लेकर यहाँ वापस आ गई। सबको यही कहा कि मेरी बहन की बेटी है, मेरी भांजी है, मगर हकीकत में वो है जो मैं आपको बता रही हूँ। मैं जानती थी साहब जी वक्ती गुस्से में हैं, न जाने उन्हें इस बात पर गुस्सा आए तो वो अपनी मासूम बच्ची पर निकालेंगे। कल को जब उन्हें एहसास होगा तो वो ज़रूर पछताएंगे। मुझे यकीन है अगर आप उन्हें हुरैन के बारे में बताएंगे तो वो खुद सुनकर खुश होंगे और आपकी हुरैन से नफरत भी नहीं करेंगे, बल्कि उसे गले से लगाएंगे। मेरी नज़र दरवाजे पर जहाँ मोहसिन खड़े थे, उन्होंने भी सारी बातें सुन ली। आंखों से आंसू बहा रहे थे। मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं तुम्हारा कैसे शुक्रिया अदा करूं। तुमने मुझे ज़िंदगी दी, मैं हमेशा जुर्म के बोझ में दबती रही। आज तुमने मेरे ज़मीर को आज़ाद कर दिया। हम दोनों ने हुरैन को गले से लगाया और फिर इसे अपने कमरे में ले गए। वो हम दोनों को देखकर घबरा गई थी। वो मुलाजमा को ही अपनी माँ समझती थी और मैं जानती थी कि आहिस्ता आहिस्ता इसके दिल में अपनी मोहब्बत पैदा करूंगी, आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ बता दूंगी। आपकी इस कहानी के बारे में क्या राय है? कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय ज़रूर दें। अगर कहानी पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा